अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले सबक में हमने जो तशदीद के हवाले से पढ़ा था, इस सबक में हम उस तशदीद को दूसरे लफ्ज़ों के साथ मिलाकर मश्क करेंगे। इस सबक को शुरू करने से पहले दो बातें अपने जहन में रख लें कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना होता है। अगर नून मुशद्दद हो या मीम मुशद्दद हो तो उस पर हमेशा गुन्ना होगा। दूसरे नंबर पे ये बात अपने जहन में रख लें कि अगर रा साकिन हो तो उससे पिछले वाला हर्फ देखा जाएगा। अगर उससे पिछले वाले हर्फ पर यानी कि रा से पिछले वाले हर्फ पर जो रा साकिन है उससे पिछले वाले हर्फ पर अगर ज़बर या पेश हो तो उस रा को पुर पढ़ेंगे यानी कि मोटा पढ़ेंगे, और अगर रा साकिन से पहले ज़ेर हो तो रा को बारीक पढ़ेंगे। चलते हैं सबक की तरफ। सबक नंबर 13, मश्क तशदीद। बापेश राबुर, राजिरी, बुर्री, जा ज़बर ज़ा, बुर्रिज़ा, हा पेश स्वाद हुस, स्वाद ज़ेर सी, हुस्सी, लाम ज़बर ला, हुस्सिला, स्वाद ज़बर दाल स्वाद, दाल ज़बर दा, स्वद्दा, क़ाफ ज़बर क़ा, स्वद्दक़, आइन ज़बर दाल अद, दाल ज़बर दा, अद्दा, दाल ज़बर दा, अद्दद, क़ाफ ज़बर दाल क़द, दाल ज़बर दा, क़द्दा, रा ज़बर रा, क़द्दर, बुर्रिज़, हुस्सिल, स्वद्दक़, अद्दद, क़द्दर, काफ ज़बर दाल कज़, दाल ज़बर दा, कज़, बा ज़बर बा, कज़्ज़ब, नून ज़बर आइन नअ, आइन ज़बर आ, नअ, मीम ज़बर मा, नअम, या ज़बर या, ज़ा पेश नून ज़ुन, यज़ुन, नून पेश नू, यज़ुन्नु, या ज़बर या, हा पेश ज़ाद हुज़, ज़ाद पेश ज़ू, यहुज़्ज़ु, जीम ज़बर नून जन, नून ज़बर ना, जन्न, ता दो ज़ेर तीन, जन्नतिन, कज़्ज़ब, नअम, यज़ुन्नु, यहुज़्ज़ु, जन्नतिन, ज़ाल ज़बर रा ज़र, रा ज़बर रा, ज़र्रा, ता दो ज़ेर तीन, ज़र्रतिन, क़ाफ पेश वाक़ुव, वाव ज़बर वा, क़ुव्वा, ता दो ज़ेर तीन, क़ुव्वतिन, काफ ज़बर रा कर, रा ज़बर रा, कर्रा, ता दो पेश तुन, कर्रतुन, सीन पेश आइन सुअ, आइन ज़िरई, सुअई, रा ज़बर ता रत, सुअरत, क़ाफ ज़बर दाल क़द, दाल ज़बर दा, क़द्द, मीम ज़बर ता मत, क़द्दमत, ज़र्रतिन, क़ुव्वतिन, कर्रतुन, सुअरत, क़द्दमत, काफ ज़बर दाल कज़, दाल ज़बर दा, कज़्ज़, बा ज़बर ता बत, कज़्ज़बत, ज़ा पेश वाज़ुव, वाव ज़ेर वी, ज़ुव्वी, जीम ज़बर ता जत, ज़ुव्विजत, सीन पेश जीम सुज, जीम ज़ेर जी, सुज्जी, रा ज़बर ता गत, सुज्जिरत, फा पेश जीम फुज, जीम ज़ेर जी, फुज्जी, रा ज़बर ता गत,
فجرت كذبت زوجت سجرت فجرت سين پیش یا سج یا زرجی سجی را زبر تارت سجرت عين پیش طاعت طازرتي عطي لام زبر تالت عطلت كاف پیش واقف وازروي كوي را زبر تارت كويرت تا زبر توتت طوا زبر طوا تطوى عين زرعي لام بشلو تطولع سجرت عطلت كورت تطلع تبشتو حا زبر دال حد دال ذردي تحدي ثابشثو تحدث نون بشنو يا زبر سين يس نجس سندرسي نجسي رابشرو نيسر هابشه ميم بش لام مل همل با زبر يا بي يا زرجي هم البي نون زبرنا تابشتو هم البينات تحدث نسير هم البينات قاف زبر يا قي يا زرجي قي ميم زبرما قيمة تادو بشتون قيمة عين زبرعة شين زير يا شي عشي يا زبرجة عشية تادو زبرتن عشية ميم بشمو ذال زبر كاف ذك كاف زركي مذكي رادو بشرون مذكر أمزة زبرجة أي ألف زبرجة أي نون زبرنا أيانا قيمة عشية مذكر أيانا همزة زير جا إج يا ألف زبر جا كاف زبركا إياك لام زير لام لل لام كڑي زبر لا حاضر هي لله تا زبرتا جيم زبر لام جل تجل لام كڑي زبر لا تجل تا زبرتا صاد زبر دال صاد تا صاد دال كڑي زبر دا تصد تا زبرتا زا زبر كاف زك تزك كاف كڑي زبر کا تزكى إياك لله تجلى تصدى تزكى تزبرتا واو زبر لام ول تولم كڑي زبر لا تولى تزبرتا تا زبر و تو ألف زبر و تو بادو زبر بن توابا ثا زبر جيم ثج جيم ألف زبر جا ثجا جيم دو زبر جن ثجاجا غين زبر سين غس سين ألف زبر سا غسا قاف دو زبر قن غساقا تولى توابا ثجاجا غساقا فا زبر عين فع عين ألف زبر ع فع لام دو بشلون فعال كاف زير ذا الكذ ذا ألف زبر ذا كذا بادو زبربا كذابا واو زبرها وه ها ألف زبرها وها جيم ألف دو زبرجن وهاجا ميم بيشمو ميم زبردا المد ممد دال زبردا ممد دال زبردا ممدد تا دو زرتين ممددة فعال كذاب
مسودات ميم بشمو كاف زبر را كر مكر را زبر را مكر ميم زبر ما مكرمة تا دو زرت مكرمة ميم بشمو طوا زبرها طوا مطوه ها زبرها مطهها را زبر را مطهرة تا دو زرت مطهرات واو زبر سين وس سين زبر سا وس ميم ألف مد زبر ما والسماء همزة زير إي والسماء مكرمة مطهرة والسماء